अब आप सुनो, आप जल्दी जा रहे हो, आप टाइम है आपके पास, तो आपको 4 रकात पढ़ना है। कितने पढ़ना है भाई? 4 रकात 2 तरह से होगी। एक एहराम, एक तकबीर तहरीमा सलाम कह दिया, फिर एक तकबीर तहरीमा सलाम कह दिया, और एक भी हो सकता है एक ही तकबीर तहरीमा अत्तहियात में बैठ गए 2 रकात के बाद, लेकिन सलाम नहीं फेरे, और एक 2 रकात पूरी करके आखिरी में क्या फेरे? सलाम फेरे। ऐसा ही है। अब आपको 4 रकात, जल्दी जा रहे हैं तो इसमें क्या है? 2 रकात क्या है? 2 रकात उम्रा समझ लो, 2 रकात क्या समझ लो आप? हज समझ लो। ऐसे 4 रकात समझ लो। अब यहां से आप जाते हो तो एहराम बांधते हो, हज का नहीं। किसका बांधते हो? उम्रे का बांधते हो। यहां से उम्रे का एहराम बांधते ही आप किसमें दाखिल हो गए? एहराम में दाखिल, उम्रे में दाखिल हो गए। अब बहुत सी चीजें आपको क्या नहीं करना है? नहीं करना है, जैसे नमाज में नहीं करना है। अब उम्रा कर लिया, करने के बाद सलाम कर डाले, क्या अलग करा डाले। आप किससे बाहर आ गए भाई? उम्रे से बाहर आ गए। फिर 8 जिल्हिज्जा जब आता है, फिर दोबारा हज का एहराम बांधे। एहराम बांधकर उसको क्या करे भाई? हज पूरा करे, करके फिर क्या करे? तो 2 मर्तबा एहराम बांधे, 2 मर्तबा अलग कराए। तो उम्रे को अलग करके, हज को अलग करके ये कराए। इसको बोलते हैं हज तमत्तो। इसको क्या बोलते हैं? तमत्तो। किसे किसे बोलते हैं? तमत्तो जो बोलता हूं, यहां आपकी इस्तिलाह में बोल देता हूं, रिलैक्स। क्या भाई? रिलैक्स। 2 रकात पढ़े थे भाई, संभल को पढ़ेंगे, फिर ये खोल क्या सलाम फेर डाले, फिर थोड़ी देर बैठे, उसके बाद उसको फिर दोबारा पढ़े। दरमियान में जो तुमने रिलैक्स लिया, इसी को क्या बोलते हैं? तमत्तो। अब आपने हज भी, उम्रा भी किया, हज भी किया, दरमियान में रिलैक्स लेने के लिए आपने क्या किया? एहराम को खोल दिया, अलग करा दिया, बाहर आ गए थे। इसको बोलते हैं हज तमत्तो। दूसरी किस्म है हज क़िरान। क्या बोलते हैं? हज क़िरान। देखो, हज और उम्रा दोनों मिला दो। अब यहां से आप एहराम बांधेंगे इस नियत से कि मैं उम्रा भी करूंगा, हज भी करूंगा। तो आप यहां से जाकर उम्रा किए, करने के बाद क्या नहीं कराएंगे? अलग नहीं कराएंगे, बाकी रहेंगे, और फिर उसी एहराम से क्या कर लेंगे? हज कर लेंगे। हज करने के बाद हलक कराएंगे। 2 भी एक एहराम से कर दिया, जैसे 4 रकात नमाज पढ़ते। इसको क्या बोलते हैं? क़िरान। क़िरान कहते हैं दो चीजों को क्या करना? मिलाने। अब 2 रकात वाली नमाज, 8 जिल्हिज्जा से करीब पहुंच रहे हैं आप, तो आप क्या नहीं कर रहे हैं? उम्रा नहीं कर रहे, डायरेक्ट कहां जा रहे हैं? हज को जा रहे हैं। सिर्फ 2 रकात कर रहे हैं। कौन सी? हज। इसको बोलते हैं हज इफराद। क्या बोलते हैं? हाँ, यहाँ यही एक मसला समझ लेना, बात में समझाने का नहीं, यहां समझ लेना। देखो, हज इफराद करोगे, सफर एक है, सिर्फ हज किया, तो हज में जो कुर्बानी देना है ना आपको, हज में, अब तुम्हें कुर्बानी बोलना छोड़ना, मैं उसका टर्मिनोलॉजी बता के देता हूं। उसे बोलते हैं दमे तशक्कुर। क्या बोलते हैं भाई? दमे तशक्कुर का तो समझ में आ रहा, शुक्र अदा करने वाला दम, दमे तशक्कुर। वो क्या होता है? ए अल्लाह, एक ही सफर में क्या हो गया? उम्रा भी हो गया, हज भी हो गया, तेरा शुक्र है। उस शुक्र में एक बकरे को क्या करना? ज़बाह करना। अगर कोई तमत्तो किया या क़िरान किया तो उसके ऊपर कौन सा वाजिब है? दमे तशक्कुर वाजिब है। अगर कोई सिर्फ हज इफराद डायरेक्ट क्या कर रहा है? हज कर रहा है, तो उसके ऊपर वो कुर्बानी, वो जो कुर्बानी देते हो वो वाजिब नहीं। आगे बात समझ में आपको? वो जो कुर्बानी देते हो दमे तशक्कुर, वो किसके लिए क्यों देते हो?
کہ ایک ہی سفر میں حج بھی ہوا، عمرہ بھی ہوا اور حج بھی ہوا، چلو الگ الگ کر کے ہوا یا ملا کر ہوا، اے اللہ ایک ہی سفر میں مجھ سے تو نے یہ کرا دیا، تو لہذا اس شکر میں یہ قربانی دینا اس کو بولتے ہیں دم تشکر۔ حج افراد ہوگا تو دم تشکر واجب نہیں۔ مسئلہ سمجھ میں آ گیا؟ کیا ہے؟ چلا سمجھ میں آ رہا نا؟ ہاں آگے چلو تھوڑا سا اور پھر اس کے بعد بتاتا ہوں۔ اچھا اب سنو، آپ لوگ کیا کریں گے؟ تمتع کریں گے یا قران کریں گے؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے قران کیا تھا، لیکن صحابہ سے کہا کہ تم لوگ تمتع کر لو۔ کیا کر لو؟ تمتع تمہیں کرو، میں تو کیا کروں گا؟ کچھ صحابہ نہیں، اللہ کے نبی ہم بھی کرتے ہیں، اچھا کر لو، لیکن عام لوگ جو ہے کیا کرو بھائی تمتع۔ کیا وجہ؟ شروع سے لے کر وہاں تک بال نہیں نکالنا اور سینٹ نہیں لگانا، یہ سب کے لیے آسان نہیں ہوتا ہے، تو غلطی ہوگی تو دم لازم آئے گا۔ اتنا صبر سب کے لیے نہیں ہوتا ہے۔ جس کو اتنا صبر کرنے کی کیپیسٹی ہو اس کا قران کرنا افضل۔ جو نیا نیا جا رہا ہو اس کے لیے کون سا کرنا افضل؟ تمتع کر، قران کر کے غلطیاں کر لینے سے اچھا تمتع کر کے باہر آنا زیادہ بہتر ہے۔ آگے بات سمجھ میں؟ اب حج اور عمرے کی آپ کو اب پہلے آپ جاؤ گے تو کیا کرو گے؟ کیا کرو گے؟ تمتع کرنا کا تو کیا کرنا ہے؟ عمرہ کرنا ہے، حج نہیں کرنا ہے۔ اب ہم کو پہلے حج نہیں سیکھنا ہے، ہم کو کیا سیکھنا ہے بھائی؟ عمرہ سیکھنا ہے۔ عمرہ سیکھ لیے تو حج آ جائے گا۔ عمرہ ہی اصل ہے، کیا اس میں ہی اعمال زیادہ ہیں، حج انشاءاللہ آپ کو بہت آسانی کے ساتھ سمجھ میں آئے گا۔ اب عمرہ کرنا ہے، اب یہ بتا دیتا ہوں، چھوڑ دیتا ہوں، جلدی سے نماز پڑھنا ہے، کھانا کھانا ہے اور تیزی کے ساتھ آنا ہے انشاءاللہ، ٹھیک ہے؟ ہاں اب پہلا کام ہم کو عمرہ کرنا ہے تو کیا بولنا؟ اللہ اکبر بولنا ہے۔ کیا؟ احرام باندھنا۔ کہاں سے شروع ہوگا؟ احرام باندھ لیا، اب کام کہاں سے شروع ہوگا؟ اللہ اکبر کہتے ہیں الحمدللہ رب العالمین، کیا پڑھتے ہو؟ ہاں یہاں کی سورہ فاتحہ، طواف شروع کرنا ہے۔ کیا کرنا ہے؟ طواف شروع۔ تو آپ کو طواف کیسے، احرام کیسے باندھتے ہیں وہ معلوم ہونا، طواف کیسے کرتے وہ معلوم ہونا۔ تیسری چیز سعی بین الصفا والمروہ، مروہ اور صفا پہاڑ کے درمیان سعی کرنا، تین چیزیں ہوں گی۔ چوتھی چیز پھر کہاں نکلنا؟ حلق کر کے باہر نکلنا۔ یہ چار چیزیں یہ کرنا، حلق یا تقصیر۔ یہ اب آپ کو کیا کرنا ہے بھائی؟ عمرہ کرنا ہے تو چار باتیں سیکھنا ہے۔ نمبر 1، نمبر 2، نمبر 3، نمبر 4۔ اتنے مسائل سیکھ لیے تو کیا ہو جائے گا؟ فوراً انشاءاللہ نماز کے بعد نمبر وائز احرام کے مسائل آپ کو بتا دیتا ہوں، طواف کیسے کرنا کیسے بتا دیتا ہوں، دکھا دکھا کے کر دیتا ہوں، انشاءاللہ حلق کرا دیتا ہوں جلدی سے۔ ہمارے لوگ بھائی تھوڑا کھلانے میں بھی جلدی فاسٹ رہنا ہے، ریڈی ہے یا نہیں ریڈی ہے یہ بتاؤ بعد میں۔ ارے نعمت کا ہے نہیں ریڈی رہا